अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज में बात करेंगे। सबसे पहले कुछ लो कुछ दो की बाज़गश्त है मुल्क की सियासत में। प्रोग्राम के पहले से इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। उसके बाद कम उम्री की शादी गैर कानूनी करार दे दी गई है, इस पे गुफ्तगू होगी कि इसकी इम्प्लीमेंटेशन के अंदर अभी भी बहुत ज्यादा रुकावटें हैं। और आखिर में गजा को तरस गया है, वहां पे बच्चे स्टारवेशन के दहाने पे खड़े हैं। प्रोग्राम के आखिरी से इस पे बात होगी, लेकिन सबसे पहले हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे उससे, और वो बहस जो गुज़श्ता 3 हफ्तों से पाकिस्तान की और भारत के दरमियान ताल्लुकात के दरमियान एक सवालिया निशान है। बार बार भारत में मोदी से भी पूछा जा रहा है कि कितने जहाज पाकिस्तान ने गिराए हैं भारत के, जिसका अभी तक फॉर्मली इंडियन एयरफोर्स ने और मोदी सरकार ने जवाब नहीं दिया। और आज जो स्टेटमेंट सामने आई है, ये स्टेटमेंट है जी सुब्रमण्यम स्वामी की, जो कि सीनियर बीजेपी के लीडर हैं। वो एक पॉडकास्ट में इंटरव्यू दे रहे थे और पहली मर्तबा बीजेपी की लीडरशिप की तरफ से ये एडमिशन सामने आया है कि पाकिस्तान ने भारत के 5 जहाज गिराए हैं। सुनिए स्वामी साहब को। लीडर ऑफ अपोजिशन ने एक बात बोली कि हमारे जहाज गिरे हैं, कितने गिरे हैं बताइए। 5 पाकिस्तान ने अपने जहाज को बेचकर गिराया था हमारा। फ्रांस के जो थे वो उतना बढ़िया नहीं थे हवाई जहाज है, उन्होंने 5 को गिराया था। आपका मतलब रफेल ने अच्छा काम नहीं किया? रफेल तो पर्याप्त नहीं है हमारे देश के लिए। उसमें क्या क्या भ्रष्टाचार हुआ ये तो दूसरी बात है। मोदी रहते हुए हम इस पर जांच नहीं कर सकते, क्योंकि होने नहीं देगा वो। अभी आहिस्ता आहिस्ता बाकी बातें भी मानेंगे। इंडियन एयरफोर्स के मैं बयान सुन रही थी, और वो आहिस्ता आहिस्ता जो अपनी जंग के दरमियान उनके जो गैप्स थे इक्विपमेंट के, कैपेसिटी के, उसकी बात भी कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि बहुत सारे ऐसे मुआहदे हुए जिनकी डिलीवरी नहीं हुई। इस वजह से इंडियन एयरफोर्स की कैपेसिटी में बहुत कमियां रह गई हैं। इस हवाले से इंडियन एयरफोर्स चीफ ने क्या कहा, सुनिए। Timelines is a big issue. Once timeline is given, not a single project that I can think of has been completed on time. So this is something where we have to look at. Why should we promise something which cannot be achieved? While signing the contract itself, some of times we are sure that it is not going to come up. But we just signed the contract. उसके बाद देखेंगे क्या करना है। चूंकि वहां इलेक्शन का भी माहौल है, मोदी कैंपेन भी कर रहे हैं, तो हर तरफ एक पॉलिटिकल चैलेंज भी उनके सामने है। मैं पढ़ रही थी, रेवनाथ रेड्डी हैं जो कि सीएम है तेलंगाना के, और वो ये सवाल बार बार पूछ रहे हैं मोदी सरकार से कि कितने राफेल पाकिस्तान ने गिराए हैं, और इसका अभी तक जवाब नहीं मिला। जो बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी, वो भी एक मुकालमे की दावत दे रही हैं मोदी को। तो अब अपोजिशन का इंटरनल डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में बहुत प्रेशर बढ़ता जा रहा है प्राइम मिनिस्टर मोदी पे। जरा देखिए। आप एक काम कीजिए, एक दिन आपका इतना हिम्मत है तो एक टीवी का आसन में बैठिए, सरासरी प्रधानमंत्री का और हम का लड़ाई होगा। आपको जो जो सब्जेक्ट है आप टेलीप्रॉम्प्टर भी ले आ सकते हैं, लेकिन स्पॉन्टेनियस क्वेश्चन को स्पॉन्टेनियस रिप्लाई देना चाहिए। बहुत सारे डिजिटल बना लिया, बहुत सारे फेक न्यूज करते हैं। राजस्थान का इंसिडेंट बंगाल कह के चलाता है, बांग्लादेश का इंसिडेंट बंगाल कह के चलाता है, उत्तर प्रदेश का इंसिडेंट बंगाल कह के चलाते हैं। चालाकी ज्यादा दिन नहीं चलने वाला है, जुमलाबाजी से कभी ये लोग नहीं हटेंगे। तो मोदी के लिए डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में एक मुश्किल वक्त है, और जिसकी वजह से ये भी सोचा जाता है कि कहीं वो बेवकूफी में, डेस्परेशन में कोई दोबारा शरारत ना करे। लेकिन भारत सूरत ये है कि इस वक्त एज वी स्पीक पाकिस्तान और भारत दोनों की फौजें 22 अप्रैल से पहले की जो पोजीशन है उस पर वापस लौट चुकी है। तो ये जितने बयानात हैं ये उनकी डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए हैं, क्योंकि वहां एक इलेक्शन भी लड़ा जा रहा है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की सियासत भी आहिस्ता आहिस्ता पिकअप कर रही है। इस हफ्ते बड़ी डेवलपमेंट्स हुई। अलीमा खान साहिबा का बयान आया कि भाई क्या चाहिए है, किन शराइत पर मेरे भाई को आप रिहा कर सकते हैं। तो कुछ लो दो की गुफ्तगू की तरफ हिंट किया अलीमा साहिबा ने। पार्टी के अंदर से कुछ लोगों ने कहा उनकी जाती स्टेटमेंट है, किसी ने कहा ये पार्टी पॉलिसी नहीं है। हुकूमत कहती है जी कि पहले आप हमें बताएं कि आप लोग क्या चाहते हैं। तो इस बयान के बाद और खान साहब की नई स्टेटमेंट के बाद ये बैक एंड फोर्थ गुफ्तगू गिव एंड टेक पर होती रही। जरा ये देखिए। वो क्या चीज छोड़े तो आप उसको रिहा करेंगे, मेज के ऊपर हमारे साथ बैठ जाएं, हम तैयार हैं। हम पीछे छुप के बातें करने नहीं लगे, लेकिन आप हमारे साथ बात करना चाहते हैं, यकीन करें, आप बताएं, गिव एंड टेक करना चाहते हैं, हमें बता दें इमरान क्या गिव करे और आपको क्या चाहिए। इंशाल्लाह हम आपको यकीन से कहते हैं जो ईमानदारी से जो चीज होगी हम आपके साथ बातचीत करेंगे। गिव एंड टेक सिर्फ उस हद तक है कि पाकिस्तान के लिए अगर कोई बात करना चाहता है तो बात करे, लेकिन मेरे लिए कोई गिव एंड टेक का सवाल पैदा ही नहीं होता। अगर करना होता तो मैं पहले
कर चुका होता। हलीमा बीबी का बयान एक बहन का बयान है, वो सियासी जमात का बयान नहीं है। एक बहन जो अपने भाई के हवाले से वो फिक्रमंद है, ये उसका बयान है और उनको हक है कि वो अपनी फिक्र का इजहार करें। हम नहीं समझते कि हम किसी उसूली मौक़िफ़ से हटेंगे। ये टोन जो है इसमें एग्रेसिवनेस भी है, एक रास्ता ढूंढने की एक फेंट सी, एक बड़ी मामूली सी कोशिश भी है कि वो एक फीलर्स फेंक रही हैं मोहतरमा कि उसका रिस्पांस क्या आता है। एक तरफ तो ये गुफ्तगू है, लेकिन साथ साथ एक मूवमेंट चलाने का, एक एहतजाजी तहरीक चलाने का भी ऐलान किया और ये अलीमा साहिबा ने ही किया और उसको अली जफर साहब ने भी सेकंड किया कि हाँ जी ये बात हुई है कि स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से भी 4-5 दिनों में मजीद क्लैरिटी दे दी जाएगी। उन्होंने फिर से आज दोहराया है कि मैं पूरे पाकिस्तान में एक मैस मूवमेंट शुरू करूंगा, मुल्क गिर एहतजाज होगा, तहरीक होगी आइन और कानून की बालादस्ती के लिए। उन्होंने पार्टी को पैगाम भेजा है कि हम अगर मजबूत खड़े हैं, खौफ ज़्यादा नहीं होना चाहिए क्योंकि हक के साथ अल्लाह ताला खड़े हैं। एहतजाजी तहरीक के हवाले से कोई बात नहीं, उन्होंने कहा वो मैंने अनाउंस कर दी है कि स्ट्रेटजी एक्सपेक्ट करते हैं कि हम अगले 5-6 दिन में उनको स्ट्रेटजी दे देंगे। इसलिए मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा अगर कोई सामने ना आया, कोई मैं दो तरफ कोई खेल रहा है तो मैं इजाजत नहीं दूंगा। पाक भारत जंग के बाद तेजी से मुल्क की डोमेस्टिक सूरत हाल तब्दील हुई है और अगर अब देखें तो विजिबली इस वक्त मुक्तदरा पे और हुकूमत पे कोई वाज़े प्रेशर नहीं है कि वो तहरीक इंसाफ से फौरी गुफ्तगू करें और इस बात का इदराक तहरीक इंसाफ के लोगों को खुद भी है। फैसल चौधरी साहब ने एक इंटरव्यू में इस हकीकत को तस्लीम किया। ये बात तो माननी पड़ेगी कि इस वक्त कोई कंपल्शन नहीं है एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर या प्रेशर नहीं है गवर्नमेंट के ऊपर भी कि वो बात करे और अगर वो बात करना चाहेंगे तो अपने TORs के ऊपर करेंगे। लेकिन जब इस सिचुएशन में जो नॉर्मली अप्रोच होती है, जिस सेन अप्रोच ये होती है कि जब आप पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ पे होते हैं तो फिर आप मामलात को दुरुस्त तरीके से हैंडल कर सकते हैं। प्रोग्राम के पहले से में हमारे साथ मौजूद है बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वजीर ममलिकत बराए कानून इंसाफ हैं। फैसल चौधरी साहब वकील हैं, बानी तहरीक इंसाफ के। बहुत शुक्रिया दोनों हजरात का। पहले लेकिन मैं एक सवाल जो बैरिस्टर साहब से पूछना चाहती हूँ, आज एक मुजाहरा हो रहा था फलस्तीन की यकजहती में, वहां ताहिरा अब्दुल्ला साहिबा थी, वो समीना खान साहिब थी, सेंटर मुश्ताक थे। वो जब मुजाहरा करने जाते हैं वो हार्मलेस सा मुजाहरा आकर चले जाएंगे वापस, आप लोग उनको रोकते क्यों हैं, गिरफ्तार क्यों कर लेते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया हमारी साहब। मुझे भी अभी इतलात मिल रही हैं कि कोई अरेस्ट हुई है, दफा 144 जो है वो उसका निफाद है और ऑब्वियसली अगर ऐसी कोई सिचुएशन है तो आपको कानून तो इसमें बड़ा वाज़ेह है और कानून में तो यही चीज़ है कि आप बगैर इजाज़त या इस किसी की भी किस्म का प्रोटेस्ट नहीं कर सकते। लेकिन मैं समझता हूं कि वो गजा के लिए प्रोटेस्ट अगर कर रहे हैं और ये मेरा अपना ज़ाती एक मौक़िफ़ है कि ऐसा नहीं होना चाहिए और अगर प्रोटेस्ट का उन्होंने पहली तो बात है आई कॉल ए स्पेड और इसमें वाज़े तौर पे ये बात मैं आपको कहूं कि उनको एटलीस्ट अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करना चाहिए। अच्छा। और कोई इजाज़त होती है, अगर इजाज़त नहीं भी मिलती तो इट्स फॉर अ गुड कॉज, गजा के ऊपर है। मुझे लगता है ऐसा कि देखें आपकी पाकिस्तान की स्टेट लेवल पॉलिसी में हम फलस्तीनियों के साथ हैं, लेकिन जब इस तरह के मुजाहरे हों और उसमें से रिस्पेक्टेबल लोग जिनके बड़े क्रेडेंशियल्स हैं वो गिरफ्तार हो, इट डजंट रिफ्लेक्ट वेल ऑन योर इस्लामाबाद गवर्नमेंट ना। मैं इस बात पे एग्री करता हूं आपसे कि ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन मुझे अभी आपके प्रोग्राम पे आने से पहले ही ये इतलात मिली हैं, पर आई डेफिनेटली गेट दिस चेक्ड और बिल्कुल भी जो असिस्टेंस हमारी तरफ से पॉसिबल होगी हम जरूर करेंगे उसमें। फैसल चौधरी साहब आपकी तरफ आगे बढ़ते हैं। आज मैं कुछ अरसे पहले आपकी वो गुफ्तगू सुन रही थी, जिसने आपने कहा कि कुछ 40 के करीब MNAs जो हैं तहरीक इंसाफ के, वो आपको नाअहल होते हुए दिखाई देते हैं। एक पार्लियामेंट एक नई शक्ल लेगी, एक नई हैयत लेगी, तो उसका तो आगाज हम देख रहे हैं आज हो गया। चित्राल NA1 से अब्दुल लतीफ साहब जो है 9 मई के केसेस में गालिबन उनको 5 साल के लिए नाअहल करार दे दिया गया है। सो अब ये क्या होने जा रहा है मजीद? ये आपका और कौन कौन से सीटें हैं जो आपको लगता है कि फिलहाल खतरे में? देखिए हमारी इसमें बिफोर दैट आई मस्ट कंडेम जो सेनेटर मुश्ताक और गजा के हुए, इस्लामाबाद मस्ट नॉट लुक लाइक तेल अबीब का कोई सेकंड पार्ट, मतलब अलाउ देम। देखिए ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। जो 9 मई में लोग मुलव्वस हैं और उसमें पार्लियामेंटेरियंस हैं, MPs हैं, MNAs हैं जिनके नाम हैं, वो लोगों को 40 दिनों में सुप्रीम कोर्ट से डायरेक्शन हुई। और बहसियत वकील मैंने बहुत पॉलिटिकल केसेस किए हैं और मैं जानता हूं कि किसकी क्या फेट होती है।
اس میں کوئی بھی میرٹ پہ کیس نہیں ہے. ٹھیک ہے. ان کے خلاف جھوٹے الزامات ہیں. سب کے خلاف جھوٹے الزامات ہیں. وہاں پہ جو اس دن توڑ پھوڑ ہوئی کوئی تو اس میں دیکھیں نا, اب جو کارکنان ہیں یا جس نے کی ہے اس کو سزا ملنی ہے نا, پارٹی کو تو سزا نہیں ملنی. اگر کسی نے لیڈ کیا ہے یا جس نے بھی کیا ہے, 2 سال ہو گئے نا, 2.5 سال. ٹھیک بات ہے, ایگری. اس میں سے کون سا بندے آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں؟ اب شاہ محمود قریشی صاحب رپورٹڈلی اسٹیٹڈلی فیکچولی ہی واز ناٹ ہیئر. وہ کراچی میں ان کی بیگم بیمار تھی, ان کے ساتھ تھے. ان کو آپ نے کتنے مہینوں سے اندر رکھا ہوا ہے؟ ان کے پاس صرف ایک کیس ہے. پھر یاسمین راشد ہیں دوسرا. آج تک ان کی ضمانتوں کا ریکارڈ پیش نہیں ہوا. کبھی یہ بھی ہوتا ہے. گزارش یہ ہے کہ اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. اور اگر پی ٹی آئی کو ابھی بھی کوئی خیر کی توقع ہے یا سمجھ لگتی ہے کہ کوئی ان کی کوئی, یہ میں سمجھتا ہوں کہ پھر اٹس لیونگ ان فولس پیراڈائز. تو وہ جو بات چیت کی بات کر رہے ہیں, کچھ لوگ کچھ کی بات کر رہی ہیں علیمہ خان صاحبہ کہ گفتگو کریں, یہ گرفتاری دو سزا لو, یہ لے دو ہوگا. اس میں کسی دیکھیں اس کی وجہ ہے جو پالیٹکس ہے وہ ڈے ٹو ڈے افیئر ہوتا ہے. اس میں آپ کو ریالٹیز جو گراؤنڈ ریالٹیز ہے نا اس کے مطابق اسٹریٹجی بنانی پڑتی ہے. ایک سچویشن تھی وار سے پہلے, ایک سچویشن تھی وار کے درمیان, ٹھیک بات ہے, ایک ہے پوسٹ وار سچویشن. اب جیتی ہوئی ہاری ہوئی فوج کے ساتھ نہیں بندہ لڑ سکتا, تو جیتی ہوئی فوج کے ساتھ تو نہیں لڑتا نا. اب یہ ڈٹ جاؤ, اور اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہے آپ بتائیں. مطلب مجھے خان صاحب سے ملتے ہیں, آپ مجھے بتائیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سڑک پہ نکلنا ہے احتجاج کرنا ہے, بات ہے کہ احتجاج کرنا ہے, پرامن احتجاج کرنا ہے, یا آپ نے کوئی سول وار سٹارٹ کرنی ہے. کیونکہ اداروں سے اپنے سے تو بات ہوگی, لڑائی تو نہیں ہوگی. ٹھیک ہے نا. اور آپ کو پولیٹیکل لوگوں سے میں اس اپروچ کا بالکل, میں نے تو اپنی طرف, میں 30 اپریل کو جب خان صاحب سے ملا تھا تو آئی ٹولڈ ہم کیٹیگوریکلی کہ آپ کی آرگنائزیشن, آپ کی شخصیت خان صاحب بہت تگڑی ہے, وہ بہت ریلیونٹ ہیں, وہ مرکز نگاہ ہیں اور پاپولر بھی ہیں, اور لوگ ان کی بات کرتے ہیں. پارٹی ان کی اتنی ہی ویک ہے, اتنی ارریلیونٹ ہے, اتنی ہی وہ کنفیوزڈ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ تو میوزک ٹو یور ایئرز عقیل ملک صاحب, کنفیوزڈ, ارریلیونٹ. لیکن میں پھر بھی جملہ ویری لکی گائز, یہ بات دے ہیو بہادر فوج, نالائق اپوزیشن, نالائق اپوزیشن, اور ان کی گناہگار حکومت بھی جو ہے نا وہ چل رہی ہے. ان کی مسکراہٹیں دیکھ لیں, مسکراہٹیں ختم ہے, گناہگار حکومت ہے, لیکن الحمدللہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. نہیں, لیکن میرا سوال ہے محمد صاحب, یہ جو ساری باتیں ہیں, جب 40 کے قریب اگر آپ کو لگتا ہے کہ عدالتوں سے نائل ہوں گے ایم این ایز پاکستان تحریک انصاف کی, تو یہ آپ پولیٹیکل سسٹم اسٹیبل ہوگا, انسٹیبل ہوگا؟ جو اسٹیبلٹی کی آپ کو اس وقت تلاش ہے, کیونکہ بھی بھارت کا خطرہ ختم نہیں ہوا, تو وہ آپ کو مل جائے گی؟ دیکھیں بالکل اکانومی تو اسٹیبل ہے, اور اسی طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ رواں ماہ جو ہے ہم بجٹ بھی پیش کریں گے, یہ دوسرا بجٹ ہوگا. یہ بالکل کہتے رہیں, دے رادر دین ایکچولی کچھ یہ کنسٹرکٹیو بات کرتے, کوئی بات چیت ہوتی, کوئی سیاسی ایشوز پہ بات ہوتی, پارلیمنٹ کے اندر بھی بس آئے اور وہ آئین کی کاپیوں سے ٹھکا ٹھک میز بجاتے رہتے ہیں, اور کوئی کام نہیں ہے. جو 2018 سے 22 تک ہم نے دیکھا ہے. یہ بات آپ کو ضرور کہہ سکتا ہوں کہ احتجاج کرنا ہے, جس طرح میں فیصل صاحب نے کہا, میں اس بات پہ بالکل ایگری کرتا ہوں. اور اب جو لے دے کی بات وہ کر رہی ہیں, یہ ٹیسٹنگ دا واٹرز والی سچویشن ہے کہ پانی کے درجہ حرارت کو چیک کیا گیا ہے انڈائریکٹلی عمران خان صاحب کی طرف سے تھرو علیمہ خان. اور یہ کہا اس لیے علیمہ خان صاحبہ سے کروایا گیا ہے کیونکہ پارٹی کے کسی فرد پہ یا کسی آفس بیرر پہ یا آفس ہولڈرز پہ یہ بات نہ آئے, اور یہ ایک فیملی کے ممبر سے آ جائے اور پھر اس کو ڈینائی کر دیا جائے. اور یہی ہوا کہ ڈینائی کر دیا گیا. پانی کے درجہ حرارت کو چیک کرنے کے لیے انہوں نے کہا کہ جی ٹیسٹنگ دا واٹرز میں ہم دیکھیں گے کہ کیا پانی گرم ہے, کیا پانی نیم گرم ہے, ٹھنڈا ہے یا کوسا ہے. اب وہ انہوں نے یا ابل رہا ہے, یہ بھی ایک صورتحال ہو سکتی ہے, بالکل بجا فرمایا انہوں نے. لیکن اس ساری سچویشن میں جب ان کو حاصل اصول کچھ نہیں ہوا, کچھ لے اور دے کی بات تو یہ ہے نا کہ خواہش تو پی ٹی آئی رکھتی ہے یا عمران خان صاحب کی پارٹی رکھتی ہے, تو وہ پھر بتائیں کہ کچھ لے اور دے میں کیا ہے, کیا وہ لے سکتے ہیں اور کیا وہ دے سکتے ہیں. لیکن سوال یہ بھی ہے نا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کنفیوزڈ ہے, ارریلیونٹ ہے, کمزوری کی پوزیشن پہ اگریمنٹ, تو اس وقت تو آپ کا ہاتھ اسٹرانگ ہے, لیوریج آپ کے پاس زیادہ, آپ کیوں نہیں بات کرنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ؟ ہم بات کرنا چاہتے ہیں, لیکن تالی ایک ہاتھ سے نہیں بچتی. وہ کمیٹیز ابھی بھی فعال ہیں جو اسپیکر صاحب نے بنائی تھیں, اور میرے خیال سے کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے ہماری صاحبہ. اگر خواہش رکھتے ہیں تو بالکل وہاں پہ بتا دیں. اب
we are speaking from a position of strength. And right now, बिल्कुल बात है पॉलिटिकल, बिल्कुल, और वक्त बदलते वक्त पाकिस्तान की सियासत में वक्त नहीं बदलता, वो भी आपने दुरुस्त कहा, लेकिन फिल वक्त सिचुएशन तो यही है ना, एज इट स्टैंड्स करंटली एज ऑफ नाउ. लेकिन इस एहतजाज का अगेन वही जलाओ घराओ की सियासत, उसी तरह जो है वो एहतजाज की सियासत, कंस्ट्रक्टिव बात नहीं होनी. लेकिन एक खुशाइन बात जरूर है कि उसमें इस्लामाबाद का जिक्र नहीं है. इस पूरे एहतजाज के प्लान में उन्होंने कहा हम इस्लामाबाद नहीं आएंगे, विच इज आई थिंक अ रिस्पाइट फॉर द पीपल ऑफ इस्लामाबाद. की शुक्र है कि इस्लामाबाद की तरफ पहली दफा जो है कोई रुख नहीं किया जा रहा. लेकिन इस एहतजाज से ऑन ग्राउंड अगर आप देखें तो ऑन ग्राउंड वो जो एक पजीराई थी या एक पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ से स्ट्रीट पावर से जिस हवाले से बात की जाती थी पीटीआई की तरफ से, वो अब ऑन ग्राउंड स्टैंड नहीं. देखिए, जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात है, जो जरूरी है किसी भी मुल्क के अंदर, इकोनॉमी ठीक अगर आप समझते हैं, शारी अगर आगे बढ़ना है तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के बगैर नहीं होगा. को लगता है कि अब ये इस सूरत हाल के अंदर जिसकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जरूरत है उसकी जिम्मेदारी ज्यादा हुकूमत की है या अपोजिशन की? उसकी जिम्मेदारी दोनों की है. मैंने जिस तरह कहा कि ताली एक हाथ से नहीं बचती, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की अगर आपने बात की तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थ्रू पॉलिटिकल डिस्कोर्स, पॉलिटिकल डायलॉग के थ्रू आ सकती है. किसी आइन, किसी कानून में ये नहीं लिखा हुआ कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी एस्टैब्लिशमेंट से गुफ्तगू शुनीद होने के बाद आएगी. ये कहीं नहीं लिखा हुआ. अगर जिस रूल ऑफ लॉ की स्ट्रगल की इमरान खान साहब बात कर रहे हैं, उसी रूल ऑफ लॉ को सामने रखते हुए जिस आईने पाकिस्तान को वो कहते हैं कि पामाल कर दिया एनसीआर सियासी जमातों ने, और एस्टैब्लिशमेंट को भी उसी सांस में उनका नाम लेते हैं, तो फिर ये बताएं कि कौन से कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है कि वो कौन सा आर्टिकल है. ये मेरे भाई वकील हैं, उनके वकील भी रहे हैं, हमें एनलाइटन कर दें, हमें बता दें कि वो कौन सा आर्टिकल है इनका जिसमें लिखा है कि डिस्कोर्स एंड डायलॉग शुड ओनली टेक प्लेस विद द पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे आइन के आर्टिकल नहीं है, फिर भी बहुत कुछ हो रहा है. लेकिन ये अगर आपने 2 साल से ये स्ट्रैटेजी अपनाई है कि जी हमने मुक्तदरा से बात करनी है, इट्स नॉट वर्किंग. अभी हुकूमत ने राना सनाउल्लाह साहब को अपॉइंट किया, आजम तारड़ साहब को अपॉइंट किया, बैरिस्टर सैफ भी गालिबन आपकी तरफ से मिलकर आए, खान साहब को, वो राना सनाउल्लाह साहब से भी मिले हैं. तो क्या आपको लगता है कि तहरीक इंसाफ को स्ट्रैटेजी तब्दील करने की जरूरत है? सियासी जमातों से बात करें, ये तरीका भी देख लें? देखिए, तहरीक इंसाफ को टीम और स्ट्रैटेजी दोनों चेंज करने पड़ेंगे. टीम भी चेंज करनी पड़ेगी, और उसकी वजह है जो ये बात है ना कि एस्टैब्लिशमेंट से डायरेक्ट बात करें. मैं इस बात पे बतौर वकील, बतौर शहरी, मैं कायल नहीं. क्यों? सियासी जमातों से ही बात करनी पड़ेगी. देखिए, आपकी जमहूरी क्रेडेंशियल्स होते हैं, एस्टैब्लिशमेंट की मर्जी के बगैर ये लोग पानी भी नहीं पिएंगे, रेस्ट अश्योर. अच्छा, बट बात इन्हीं से करनी पड़नी है. अल्टीमेटली भी आप बात इन्हीं से करेंगे और वहीं से एवेन्यू मिलेगा. देखिए, पॉलिटिकल जमातों को पे एक इनको एज होता है. जो सियासी लोग होते हैं ना, वो मामलात को समझते हैं. ठीक है ना. जो एस्टैब्लिशमेंट है इस वक्त जो आपने बात की है, नाउ इकॉनमी वो कहते हैं बेहतर हो रही है, माइक्रो लेवल पे नहीं हो रही, मैक्रो लेवल पे इन्होंने कहा जी कि हमने अचीवमेंट, ज़ाहिर IMF की किस्त भी आ गई है. पोलराइजेशन थी, उसके बावजूद जंग जीती, अब पोलराइजेशन खत्म हो गई है फॉर द टाइम बीइंग. नाउ वन इवेंट हियर एंड देयर. इमरान खान साहब इररेलेवेंट नहीं है. जो इनकी जो असेसमेंट में जो कमी है ना, वो मेरी नजर में ये है कि ये समझते हैं कि इमरान खान साहब इररेलेवेंट हो गए, अनपॉपुलर है, लिहाजा उनको जो है वो ताकतवर हल्के कह रहे हैं कि उनको कंसिडर, वो कह रहे हैं कि जंग भी हमने उनके बगैर जीती, इकोनॉमी भी ठीक कर रहे हैं, तो जब होगा उनके बगैर कर लिए. मसला ये होता है जैसे ये बजट की बात कर रहे हैं, आप बजट पे देखिएगा काफी शोर मचेगा. पीटीआई नीड्स इवेंट्स टू रीगेन दैट पोजीशन. लेकिन पिछले बजट पे भी कोई खास आप लोगों ने शोर नहीं किया था. अवाम वो जो है ना, तो मैं टीम की बात क्यों कर रहा हूँ? तो कहाँ से लाए टीम? यही तो है आप लोगों के पास, कहाँ से आएंगे? और टीम बड़ी है, ये इम्पोर्ट करेंगे. ये कहाँ से टीम आएगी? देखिए, कप्तान ने खिलानी है ना टीम, वो जिसको आगे करे, जिसको स्ट्राइकर देख, जिसको जो बताए. एक पता मसला क्या है, ये कप्तान ग्राउंड में नहीं है, ये कप्तान बैठे हुए हैं पीछे बंद कमरे में, इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे वो फैसले कर रहे हैं. और इंफॉर्मेशन क्या दी जा रही है? पॉलिटिकल अलायंस नहीं बना, फजल रहमान साहब का कसूर है. क्यों जी? भाई उन्होंने ये नहीं किया. आपने ये नहीं बताया कि अपनी नालायकी क्या है, कि जब उन्होंने कहा कि भाई ये हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, आप इमरान खान साहब से बात करें, और मुलाकातें होती रही हैं. झूठ बात करते हैं. ये सेक्रेटरी जनरल भी मिलता रहा है और चेयरमैन साहब भी मिलते रहे. या वैसे आप लोग आपस में अपनी स्टेटमेंट्स तो पहले एक कर लेना, बिकॉज उसमें आप लोगों की हमें मालूम ही नहीं है कि असल मौकफ किसका है, फिर किस हवाले से सवाल पूछे. तो आप मुझे ये बताइए कि जिस पार्टी में कोहेरेंस ही नहीं आई अभी तक, तो वो क्या सियासत करेगी या क्या तहरीक चलाएगी?
دیکھیں نا ایک ریئلٹیز ہے نا. کوئی آپ نے جو بھی عقل کی بات کرتا ہے وہ غدار ہے, وہ جی کمپرومائز ہے, وہ ان سے مجھے نہیں پتا. بیرسٹر صاحب نے جو ٹرافی میرے گھر میں بھیجی ہے نا, یا پنڈی سے جو آئی ہے, آ کے لے جائیں آپ. جو انعام مجھے ملا آپ لے کے چلے جاؤ, جو پیسے مجھے ملے تم لے کے چلے جاؤ. اسی طرح گوہر کو ملے ہیں تو ان سے لے جاؤ, عالمین کو ملے ہیں ان سے لے جاؤ, اعظم خان سواتی کو ملے ہیں ان سے لے جاؤ, جنس کو ملے ہیں لے کے چلے جاؤ. یہ جو پارٹی کے اندر اور پھر فیملی کی طرف سے بھی یہ میں بات مطلب کرتا نہیں ہوں, یہ غلط بات ہے. دیکھیے رضاکار ہیں, سارے عزت مانگتے ہیں. آپ کے تنخواہ دار تو ہے کوئی نہیں کہ آپ یہ کہیں گے کہ ہم ایسے. آپ نے عمران خان صاحب کی ذات کو ان کی وجہ سے پہلے بھی نقصان ہوا ہے, آج بھی ہو رہا ہے. اب عالیہ حمزہ کا لیٹسٹ فیوڈ آیا ہے. میں اس پہ آتی ہوں. اب ایشو یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اگر آپ جا کے کہیں کہ جی بار 4 لاکھ بندہ اکٹھا کرنا ہے, تو 4 لاکھ اگر اکٹھا ہو تو میں بھی کیوں کہوں گا مذاکرات کریں. آپ لوگ جو لیڈرشپ کو باقی پارٹی سے علیحدہ کرتے ہیں نا, اس میں آپ وہ شفٹنگ دا گول پوسٹ کر دیتے ہیں. جیسے لگتا ہے پارٹی چیئرمین کو چلا رہی ہے. جنرلی پارٹی کے اندر جو بھی چیئرمین ہے, جو قائد ہوتا ہے, وہ اس نے پارٹی کو بھی چلانا. تو چیئرمین کو جب آپ یہ کہیں کہ وہ پارٹی کی نمائندگی نہیں کرتا تو پھر اس بیچارے کا کیا ہے. اور وہ شریف خان صاحب کی بات کر رہی ہوں, میں بیرسٹر گوہر کی بات نہیں کر رہی, میں بانی کی بات کر رہی ہوں. میں چوائس آف ورڈ میری ڈفرنٹ ہو سکتی ہے, لیکن پارٹی نے لیڈر کو چلانا ہے یا لیڈر نے پارٹی کو چلانا ہے. پھر میں ان کی طرف بھی آتی ہوں. سم ہینڈیکیپس نا, دیر سم پرابلمس. اگر تو بننگ والا بیٹھے ہوئے ہیں پھر تو آپ یہ تنقید کر سکتی ہیں. عمران خان صاحب پہ تنقید ہو نہیں سکتی. از بیہائنڈ دی بار. ٹھیک ہے, صحیح. فرام پاسٹ 20 months ہی ہیز بین ناٹ افورڈیڈ دا اپرچونٹی ٹو میٹ ہز ادر لائرز جو پارٹی لیڈرز ہیں. جاتے تو وہی ہیں نا 2-4 وکیل جو ہیں, یا کہ وہ اپنی ابو کیا کہتے ہیں فلاں کو لگا دو. پھر تو ان کی جو ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی ہے وہ تو کامیاب ہو گئی نا. نہیں, ڈیوائڈ اینڈ رول یہ کر بھی نہیں رہے, اور الحمدللہ پارٹی جو باہر ہیں یہ اپنے لیے کافی ہے. یہ بھی آپ نہیں کر رہے, بات چیت بھی آپ کریں گے, مینڈیٹ بھی آپ کے پاس نہیں ہے, اپنی مرضی سے فیصلے بھی نہیں لے سکتے ہیں, تو پھر آپ کر کیا سکتے ہیں اور کیا ایشورنس دے سکتے ہیں؟ آپ خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں بھی انشور نہیں کر سکتے آپ لوگ. دیکھیے اگر واقعتاً ہم یہ سب کچھ نہیں کر سکتے تو پھر واقعتاً پھر ان کی بات درست ہوگی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں مقابلہ کل صبح اسد کیسر کو 4 نام میں آپ کو ادھر دیتا ہوں, حامد رضا کو, اسد کیسر کو, راجہ ناصر عباس کو, اور ایک آدھا بندہ اور جو ان میں سے ان کو آپ منوا دیں صبح. یہ تو آپ کیا آپ انشور کر سکتے ہیں؟ اگر یہ بات کروا دی جائے تو کیا آپ یہ انشور کر سکتے ہیں کہ وہ سیاسی پارٹیوں سے جو پولیٹیکل ڈسکورس ہے یا گفتگو شنید ہے یا انگیجمنٹ ہے وہ کریں گے؟ یہ دیکھیں پرابلم یہ نہیں ہے, یہ ابھی گارنٹی دے رہے ہیں ویل ڈو دس پروگرام اگین. آپ کہتی ہیں میں سنڈے بھی اویلیبل ہوں, لیکن اس کا مسئلہ کیا ہے؟ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ اس پوری پارٹی میں سے ان سب کو, اینڈ دس از بیسڈ آن مائی انفارمیشن اینڈ ویری کریڈیبل انفارمیشن, اس پوری پارٹی میں باشمول میرا بھائی فیصل کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جو عمران خان کی گارنٹی یا بانی پی ٹی آئی کی گارنٹی دے سکے. بیکاز وہ کہتے ہیں نا صبح سے رات تک کوئی اور ایک ورژن ہوتا ہے اور رات سے صبح تک کوئی اور ورژن ہوتا ہے. اینڈ دس از دا کننڈرم دیٹ دے فیسنگ رائٹ ناؤ ان کی پارٹی کے اندر. آپ کہتی ہیں کہ کوئی ایک کوہیژن نہیں ہے, آپس میں کوئی ربط نہیں ہے, ایک بات کا دوسری بیان نہیں ملتے, وہ اسی وجہ سے ہیں. اور یہ سارے جو ہیں جتنے بھی جو پارلیمنٹ کے اندر بھی موجود ہیں, جو پارلیمنٹ کے باہر بھی موجود ہیں, پرابلم یہ ہے کہ نو بڈی از ولنگ ٹو پٹ دیئر نیک آن لائن اینڈ گیو اینی سارٹ آف گارنٹی اور ورڈ کہ یہ جو ہم آپ کو بات کی گارنٹی کرتے ہیں یہ خان مانے گا. یہ نہیں میں دے رہا ہوں, فیصل صاحب میں دے رہا ہوں خان صاحب کو. آپ کا اچھا تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. یہ تھے فیصل صاحب جو بات کر رہے تھے کہ 40 کے قریب ایم این ایز نااہل ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. 9 مئی کے کیسز کے بعد پارلیمنٹ کی ایک نئی شکل ہوگی, ری الیکشنز ہوں گے. آپ کو بھی ایسا لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں بدلے گی پارلیمنٹ؟ دیکھیں میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ جو لوگ تو افسوسناک جو واقعہ مئی 9 کا تھا جو اس میں ملوث ہیں ڈائریکٹلی, جو آج آپ نے دیکھا کہ ایک کیس کا فیصلہ بھی ہوا, افسوسناک بات ہے. کوئی ندامت نہیں ہے, کوئی شرمندگی نہیں ہے, کوئی ریمورس نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے. الٹا جو ہے کیے کو جسٹیفائی کیا جا رہا ہے. تو اس پہ بالکل جو لوگ موجود ہیں, جن لوگوں کے اوپر کیسز ہیں, وہ تو عدالتیں ڈیسائیڈ کریں گی. پر آپ کو لگ رہا ہے کہ ایک بڑے چنک میں پارلیمنٹ کے اندر تبدیلی آئے گی, ری الیکشن ہوگا, پارلیمنٹ کی شکل تبدیل ہوگی؟ دوز دیٹ ہیو بروکن دا لا دے مسٹ فیس دا میوزک اینڈ دے مسٹ فیس ناٹ اونلی فیس دا میوزک بٹ دا کانسیکوینسز آف دیئر ایکشنز فار مئی 9. اور مئی 9 کا جو ان کو سزائیں ہونی ہیں, جو کہ نوشتہ دیوار پہ
نظر آ رہی ہے. میں بالکل یہ کہہ سکتا ہوں. اگری کرتے ہیں ان سے پھر ری الیکشن ہوں گے ٹو گریٹر ایکسٹینٹ. 30 سے 40 سیٹوں کے اوپر ہم دیکھ رہے ہیں وہ اچھے کیسے. نہیں اب مجھے تو نہیں پتا کہ کتنے ایگزیکٹ نمبر آف ہمارے سٹنگ ممبرز. پولیٹیکل کیلکولیشن تو کی ہوگی نا عدالتی فیصلوں کے نظریے میں. دیکھیں خالی ادھر نہیں وہ پروونشل اسمبلی میں بھی تو ہے نا لوگ. یہ اگر آپ یہ کہیں کہ خالی سارے نیشنل اسمبلی کے, خالی نیشنل اسمبلی کے نہیں, پروونشل اسمبلی کے بھی لوگ ہیں. پنجاب میں پروونشل اسمبلی میں بھی لوگ موجود ہیں جو میں 9 کے جو کیسز ہیں 9th میں کے اس میں وہ ڈائریکٹلی انوالوڈ ہیں. سو ابھی اس سٹیج پہ کوئی بات چیت تحریک انصاف سے نہیں ہو سکتی؟ میری یہ ایڈوائس ہوگی ابھی فی الوقت دیکھیں ڈائریکٹ انگیجمنٹ اس حوالے سے نہیں ہو سکتی. دی اونلی انگیجمنٹ دیٹس پاسبل کہ آپ وہ کمیٹیز جو آلریڈی اسپیکر صاحب نے ابھی تک تحلیل نہیں کی, جہاں پہ بات رکی تھی وہیں سے بات کو شروع کریں, لیکن ان ٹی او آرز پہ نہیں. اب وہ یہ ہے کہ یہ بتائیں کہ ان کے نئی ڈیمانڈز کیا ہیں, کیونکہ وہ ڈیمانڈز ہو گئی ختم. ڈیمانڈز تو ان کی ایک ہی ہے, وہ مینڈیٹ کی بات کرتے ہیں, الیکشن کی بات کرتے ہیں, نہیں یہ بات کرتے ہیں. ڈیمانڈ ایک ہی ہے جو ایک کلیئرٹی کے ساتھ نظر آتی ہے. ڈیمانڈ جو ایک ہے خان کو رہا کرو, وہ تو پہلی ڈیمانڈ ہے نا. پھر آہستہ آہستہ اپنی اور ڈیمانڈیں آپ کو بتائیں گے نا. بتائیں وہ کچھ لے دے کی بات کرتے ہیں, کم از کم اس کا گیو کیا ہے کچھ رکھیں, پھر ہم بتا سکتے ہیں کہ ہم کیوں کوئی اور ڈیمانڈ کریں. آپ نے یہ ڈیمانڈ پھر عدالتوں سے تو نہیں کر سکتے. ہم ہمارے پاس تو کوئی مینڈیٹ نہیں ہے کہ ہم پروسیکیوشن سے پیچھے ہٹ جائیں, ہم خان کو رہا کرتے ہیں. نہیں پروسیکیوشن سے نہ آپ پیچھے ہٹیں, نہ آپ کوئی اور کام کریں. آپ جن کے کندھوں پہ آپ چڑھے ہوئے ہیں ان سے ریکویسٹ کریں کہ سر انف از انف, اب آپ مہربانی کرو وہاں کوئی سپریشن کیوں کریں. وہ ان کی حکومت مستحکم ہے, وہ جنگ جیت چکے ہیں, وہ اکانومی کو کہہ رہے ہیں کہ ہم آگے بڑھا رہے ہیں. وہ یہ سب ہاتھ پیر کٹوائیں اور آپ کو یہ پرسپشن یہ ہے ان کا پولیٹیکل ارینا میں. فرسٹ ٹائم آئی ایم یوزنگ دس پریز کہ وہ خان صاحب کو یہ کہتے ہیں کہ وہ جن بوتل سے نکلے گا واپس کون پائے گا. سو دس از دیئر اپروچ. تو کیوں نکالیں. تو میں نے خان صاحب سے یہ کہا تھا, میں نے خان صاحب سے کہا تھا کہ یہ پرسپشن بھی بدلنا ضروری ہے کہ آپ جو ہیں انہوں نے کہا یار میری تو کوئی کسی سے نہیں, یعنی عمران خان سے پرسویٹ ہو جاتے ہیں ان کی, وہ ویسے جو ہے نا یہ ڈرتے ہیں خام کا, تو نہ کریں. وہ ٹھیک ہے, وہ پاکستان کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جائیں گے. آپ ان کو جا کے ملنے تو دیں لوگوں کو, آپ ڈھنگ کے لوگ تو ملوائیں. اچھا چلو ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا. دلچسپ بحث رہے جائیں گے. جب واپس آئیں گے تو جو نیا قانون اسلام آباد میں پاس ہوا ہے کم عمری کی شادی کی ممانعت کا, بہت ہی یہ ایک اچھا اور امپورٹنٹ قانون ہے, لیکن اس کی امپلیمنٹیشن میں بہت سارے چیلنجز ہیں. بات کریں گے ہمارے ساتھ عائشہ رضا فاروق ہوں گی. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. وفاق میں کم عمر شادی کی ممانعت کا بل جو گزشتہ ایک ہفتے سے کنٹروورسی کا شکار تھا, اس کا اب ایک اختتام ہوا ہے, اور لاجیکل کنکلوژن یہ ہے کہ صدر پاکستان نے اس بل کے اوپر سائن کر دیے ہیں اور اب کم عمر کی شادی کی ممانعت کا قانون بن گیا ہے. بچوں کی شادی کی ممانعت کا جو یہ قانون ہے یہ کہتا کیا ہے, اگر ہم کوکلی آپ کو بتا دیں. صدر مملکت آصف الزرداری کے دستخط کے بعد بچوں کی شادی کی ممانعت کا بل باقاعدہ قانون بن گیا, جس کا اطلاق وفاقی دارالحکومت اسلام آباد پر ہوگا. قانون کے مطابق نکاح خواہ کوئی ایسا نکاح نہیں پڑھائے گا جہاں ایک یا دونوں فریق 18 سال سے کم عمر ہوں. خلاف ورزی کرنے پر نکاح خواہ کو 1 سال قید اور 1 لاکھ روپے جرمانہ ہو سکتا ہے. قانون کے مطابق 18 سال سے بڑی عمر کا مرد اگر بچی سے شادی کرتا ہے تو اسے 3 سال تک قید بامشقت ہوگی, اور 18 سال سے قبل ساتھ رہنے کو بچے سے زیادتی تصور کیا جائے گا. جو شخص کسی کم عمر دلہن یا دلہے کو زبردستی شادی کرنے پر مجبور کرے اسے 7 سال تک قید اور 10 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا. قانون میں کہا گیا ہے کہ عدالت کو علم ہو کہ کم عمر بچوں کی شادی کی جا رہی ہے تو ایسی شادی کو روکنے کے لیے حکم جاری کرے گی. عدالت کو اطلاع دینے والا فریق اپنی شناخت چھپانا چاہے تو عدالت اسے تحفظ دے گی. بچوں کی شادی کی ممانعت کا بل قومی اسمبلی میں پیپلز پارٹی کی شرمیلا فاروقی نے پیش کیا, جبکہ سینٹ میں یہ بل شہری رحمان نے پیش کیا, لیکن اس کے باوجود بہت ساری اس میں رکاوٹیں تھیں. کاؤنسل آف اسلامک انٹرسٹ اس نے اس پہ ایک اعتراض اس کا اظہار کیا. اس کے علاوہ JUIF بھی اس کو چیلنج کرنے کا اس وقت ارادہ رکھتی ہے. یہ اعتراض کیا تھا اسلامی نظریاتی کاؤنسل کا؟ جی باقاعدہ اعلامیہ آیا. انہوں نے کہا کہ کم عمر بچوں کی شادی کی ممانعت سے متعلق بل ایک غیر اسلامی ہے. اسلامی نظریاتی کاؤنسل نے کہا کہ شادی کے لیے عمر کی حد مقرر کرنا شرعی اصولوں کے خلاف ہے. اسلامی نظریاتی کاؤنسل نے بل کی مخالفت کرتے ہوئے کہا تھا کہ اس پر سزائیں مقرر کرنے سمیت دیگر شقیں اسلامی احکام سے مطابقت نہیں رکھتی ہیں. کاؤنسل کے اعلامیے میں 18 سال سے کم عمری کی شادی کو زیادتی یا چائلڈ ابیوز قرار دیا گیا ہے, اور کاؤنسل نے کم سنی کی شادیوں میں مفاسد کی نشاندہی کر کے اس کی حوصلہ شکنی پر زور دیا ہے. جبکہ 2021 میں جو وفاقی شرعی عدالت ہے وہ اس نئے بل کو سپورٹ
के करने के हक में फैसला दे चुकी है। और वो कैसे? वो कहते हैं जी कि शादी के लिए उम्र की हद मुकर्रर करना इस्लाम के खिलाफ नहीं है। और ये 25 अक्टूबर 2021 को वफाकी शरई अदालत के चीफ जस्टिस मोहम्मद नूर मुस्कानजई की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने एक शहरी की दरख्वास्त पर फैसला सुनाते हुए कहा है कि लड़कियों की शादी के लिए कम से कम उम्र मुकर्रर करना इस्लाम के खिलाफ नहीं है। वफाकी शरई अदालत के फैसले के मुताबिक लड़कियों को तालीम के जरिए बाख्तियार करना इस्लाम में जरूरी करार दिया गया है। कम उम्री की शादी की वजह से वो तालीम के हसूल से महरूम रह सकती हैं। अदालती फैसले में कहा गया कि लड़कियों की शादी के लिए उम्र की हद मुकर्रर करने से लड़कियों को बुनियादी तालीम हासिल करने में मदद मिलेगी। वफाकी शरई अदालत ने अपने फैसले में कई इस्लामी ममालिक जैसे कि मलेशिया, मिस्र और उर्दन का हवाला दिया कि इन इस्लामी ममालिक में भी शादी के लिए उम्र की एक हद मुकर्रर है। यूनिसेफ की रिपोर्ट जो सामने आई है उसके बड़े तशवीशकुन हमारे पास स्टैट्स सामने आते हैं। पाकिस्तान का शुमार उन मुल्कों में है जहां पर अभी भी 1,90,00,000 के करीब बच्चियों की कम उम्री में शादी कर दी जाती है। यूनिसेफ की रिपोर्ट अगर हम स्क्रीन पर दिखा सकें जिसमें ये बात की गई है, और ये कहा है कि पाकिस्तान 1,90,00,000 कमसिन लड़कियों की शादी का मुल्क है। कितनी ये अफसोसनाक तशवीशनाक फैक्ट है जो ये सामने आ रहा है। और पाकिस्तान में हर 6 में से 1 लड़की शादी की कम उम्री में की जाती है उस बच्ची की। और यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन 18% लड़कियां 18 बरस से कम उम्र में ब्याह दी जाती हैं, जबकि 4% लड़कियों की शादी 15 बरस से भी कम उम्र में हो जाती है। सिर्फ 13% शादीशुदा लड़कियां सानवी तालीम मुकम्मल कर पाती हैं, जबकि गैर शादीशुदा लड़कियों में यह शरह 44% है। तो ये है सारी सूरत हाल। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ आयशा रजा फारूक साहबा मौजूद हैं, चेयरपर्सन नेशनल कमीशन ऑन राइट्स ऑफ चिल्ड्रन। बहुत शुक्रिया आयशा हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये जो बिल है ये पास हुआ, जैसे तैसे पास हुआ, अभी इसके बहुत सारे मराहिल है, लेकिन ये इम्पोर्टेंट क्यों है ये सबसे पहले हमें बताना जरूरी है। तो उस बिल की क्या इम्पोर्टेंस है? ये बिल इंतहाई जरूरी है। आपके मुल्क में 40% आबादी 18 साल से कम है, और आप अगर डेटा उठाकर देखें बहुत सी स्टडीज अब मौजूद हैं जो कहती हैं कि जब कम उम्री में बच्चे या बच्चों की शादी कर दी जाती है तो उसके बहुत नेगेटिव इफेक्ट्स हैं उनकी सेहत पे, उनकी जिस्मानी सेहत पे, उनकी जहनी सेहत पे असरात होते हैं। और जब ये कम उम्र में शादी करने वाली बच्चियों को जब ये जचगी की हालत में होती हैं तो जचगी में अमवात की शरह भी बहुत बढ़ जाती है। और पाकिस्तान इस वक्त उन 4 ममालिक में शामिल है जहां पे दुनिया में सबसे ज्यादा जचगी की अमवात होती हैं, और एक फैक्टर उसमें कम उम्री की शादी भी होता है। फिर ऐसी बच्चियां जो हैं इनको देखा गया है कि घरेलू तशद्दुद का भी सबसे ज्यादा ये निशाना बनती हैं, और कम उम्री में शादी की वजह से ये बच्चियां जो हैं इनको स्कूलों से तालीम से उठा के इनको शादी के बंधन में बांध दिया जाता है। तो मेरा ख्याल है एज अ सोसाइटी, एज अ गवर्नमेंट, एज अ स्टेट हमारी जिम्मेदारी है वालिदैन की हैसियत से कि हम अपने बच्चों को अच्छा मुस्तकबिल दें, अच्छी सेहत दें, अच्छी तालीम दें। इस वक्त पाकिस्तान उन 6 ममालिक में शामिल है, 6ठे नंबर पर है जहां पे सबसे ज्यादा चाइल्ड ब्राइड्स हैं। 19 मिलियन चाइल्ड ब्राइड्स हैं हमारे मुल्क में कुछ इदादो शुमार के मुताबिक, और हर 6 खवातीन में से 1 जो है उसकी कम उम्री में शादी हुई हुई है। तो आई होप ये जो बिल है दिस विल पेव द वे फॉर अ ब्राइटर फ्यूचर हमारी तमाम बच्चे और बच्चों के लिए। और इस कानून साजी की जो एग्जाम्पल अब ICT में सेट हुई है ये बहुत जल्द हमारे बाकी 3 सूबे खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और बलूचिस्तान में भी बहुत जल्द ऐसी कानून साजी होगी इंशाअल्लाह, ताकि हम अपने बच्चों के हकूक की पासदारी कर सकें, उनको एक अच्छा सेहतमंद मुस्तकबिल दे सकें। लेकिन आयशा कानून तो पाकिस्तान में बहुत है, हम अगर कहें तो ऑन पेपर हम ओवर लेजिस्लेशन की तरफ हमारा झुकाव ज्यादा है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन का मसला आ जाता है। सिंध में भी ये कानून है लेकिन वहां पे भी इम्प्लीमेंटेशन एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो अब इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी, उसमें क्या चैलेंजेस है, इसको इन्फोर्स भी तो कराना है ना। एक तो मैं आपके प्रोग्राम के थ्रू सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ फेडरल हुकूमत को, शर्मिला फारूकी साहिबा को जो ये बिल लेकर आई, और तमाम चाइल्ड राइट्स एक्टिविस्ट,
اور دونوں ہاؤس آف پارلیمنٹ کو. اٹ از اے مومنٹ ٹو سیلیبریٹ ہیئر. لیکن اس کے بہتر انفورسمنٹ کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ یہ جن کے لیے یہ بل بنایا گیا ہے وہاں آگاہی اس کی دی جائے. پوری سوسائٹی میں ایٹیٹیوڈ چینج کرنے کی ضرورت ہے. اسی لیے اس بل میں چائلڈ میرج کو چائلڈ ابیوز کہا گیا ہے, کیونکہ واقعی یہ بچوں کے حقوق کی وائلیشن ہے جب آپ بچوں کو جلدی کم عمری میں ان کی شادی کر دیتے ہیں. تو سب سے پہلے تو اس کی آگاہی پھیلانی چاہیے. پھر ٹریننگز کی ضرورت ہے, کیپیسٹی بلڈ کرنے کی ضرورت ہے نکاح رجسٹرارز اور نکاح خوان میں, کہ ان کو بتایا جائے کہ یہ انتہائی ضروری ہے کہ اس بل کے مطابق, اس ایکٹ کے مطابق اگر بچہ یا بچی 18 سال سے کم ہوگا اور ان کی شادی کر دی جائے گی تو اس کے اندر نکاح خوان, نکاح رجسٹرار, والدین, گارڈینز جو بھی یہ شادی کے لیے رضامندی دیتے ہیں یا اس میں کوئی اپنا رول پلے کرتے ہیں ان کے لیے سزائیں رکھی گئی ہیں. اور یہ سزائیں جو ہیں پیونیٹیو میجرز ہیں, اس میں فائن بھی ہے اور اس میں امپریزنمنٹ بھی ہے. اور اس کے پھر بہتر اطلاع کے لیے ضروری ہے کہ جو لا انفورسمنٹ ہے ان کو بھی اس کی آگاہی دی جائے کہ ایسا قانون اب بن گیا ہے. آئی سی ٹی کی حد تک اس کو لاگو ہونا ہے اور اس کو اسٹرکٹ انفورسمنٹ کریں گے تو تبھی یہ جو رویے ہیں آپ کے کم عمری کی شادی میں کرنے کے, ان کو ہم روک سکیں گے. عائشہ, لیکن ابھی اسلام آباد میں ہے, سندھ کے اندر ہے, ابھی 3 صوبوں میں یہ مختلف فیزز میں پڑا ہوا ہے. کہیں یہ کمیٹی کے پاس ہے, کہیں ابھی زیر بحث ہی نہیں آیا, کہیں یہ التوا کا شکار ہے. تو کیا صوبے بھی پابند ہے ایونچولی پھر باقی کہ بھئی جلدی اس کو لیجسلیشن کو تیزی سے کریں؟ وہاں پر یہ معاملے کیوں رکے ہوئے ہیں, اڑے ہوئے ہیں؟ کیا کوئی گورنمنٹ اس پہ ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہے, ان پہ دباؤ بڑھا سکتی ہے؟ ادھر جلدی کام کیسے ہوگا؟ جی, جو ابھی بل پاس ہوا ہے اس آئی سی ٹی چائلڈ میرج ریسٹرینٹ ایکٹ 2025, اس کا جورسڈکشن صرف آئی سی ٹی کی حد تک محدود ہے. جیسا کہ آپ نے کہا, آپ کو معلوم ہے سندھ میں 2013 سے ایسا قانون موجود ہے. نیشنل کمیشن آن دا رائٹس آف چائلڈ بہت پرو ایکٹیولی بلوچستان کی حکومت, خیبر پختونخوا اور پنجاب کی حکومت کے ساتھ ایڈوکیسی کر رہی ہے. بلوچستان میں یہ ان کا جو اپنا قانون ہے وہ کیبنٹ سے پاس ہو گیا ہے اور ابھی اس کو پروونشل اسمبلی میں لے کرنا ہے. خیبر پختونخوا اور پنجاب میں ہماری اطلاع کے مطابق جو کیبنٹ کی کمیٹی آن لیجسلیشن ہے وہاں پہ یہ زیر بحث ہے. کے پی میں یہ قانون کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کو بھی ریفر کر دیا گیا ہے اور میں امید کرتی ہوں کہ جیسے ہی یہ پاس ہوا ہے آئی سی ٹی میں, دس ول سیٹ اے پریسیڈنس, ایک ایگزامپل سیٹ ہوئی ہے. اب باقی 3 صوبوں کے لیے وہ بھی جلد سے جلد یہ قانون سازی کرے تاکہ ہمارے بچے بچیوں کو جو ابیوز ہوتا ہے جس کی وجہ سے چائلڈ میرج کی وجہ سے ان کی ایجوکیشن سفر ہوتی ہے, ان کی صحت سفر ہوتی ہے, ان کا مستقبل داؤ پہ لگتا ہے, اس کو فوری طور پہ ہم روک سکیں گے. آخری آپ کو الوداع کہنے سے پہلے عائشہ, اسلامی نظریاتی کاؤنسل ابھی بھی اس کی مخالفت کر رہی ہے, جے او ایف اس کو چیلنج کرنے کے لیے جا رہی ہے, تو ابھی اتنا آسان نہیں ہے. اگر اسلامی نظریاتی کاؤنسل اس کو انڈورس نہیں کرتی ہے تو پھر بعد میں تو سوال بھی اٹھ سکتا ہے نا اس قانون کی حیثیت کے اوپر, یا کسی معاملے پہ جا کے دوبارہ یہ کمپلیکیٹڈ ہو سکتی ہیں چیزیں. دیکھیے, اگر ہم اپنی کانسٹیٹیوشن کو دیکھیں اس میں لیجسلیٹو پروسیس بہت کلیئرلی دیا گیا ہوا ہے, اور جہاں پہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کے بارے میں کہا گیا کہ 2/3 اکثریت سے وہ قانون سازی ہونی ہے, وہاں پہ باقی تمام بلز کے بارے میں ایک سمپل میجورٹی کہا گیا ہے. اور یہ قانون جو پاس ہوا ہے سینٹ میں بھی, نیشنل اسمبلی میں بھی, اٹ انجوائڈ سمپل میجورٹی ہیئر. اور کہیں پہ بھی کانسٹیٹیوشن میں نہیں کہا گیا کہ یہ بلز کے اندر یقینی طور پہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کی رضامندی درپے ہے یا ضروری ہے. ان کا ایک ایڈوائزری رول ہے. میں بہت رسپیکٹ کرتی ہوں کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کے تمام ممبرز کی, ڈاکٹر نعیمی صاحب کی, لیکن اس بل کو ہم ایک چائلڈ رائٹس پرسپیکٹو سے دیکھتے ہیں, ایک ہیومینیٹیرین ہیومن رائٹس کے پرسپیکٹو سے دیکھتے ہیں, ناٹ فرام اے مذہبی لینز. اور تمام والدین چاہتے ہیں کہ اپنے بچے کو ایک اچھا مستقبل دیں, اچھی پرورش کریں, اچھی صحت دیں, اچھی تعلیم دیں. بہت شکریہ عائشہ رضا فاروق, پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ موجود تھی. امپلیمنٹیشن ایک بہت بڑا چیلنج ہے, باقی 3 صوبوں کے اندر اس کو ایکسپیڈائٹ کرنا ہوگا تاکہ قانون جلدی سے پاس ہو. یاد رہے کہ یہ 1,60,00,000 بچیوں کی مستقبل کا فیصلہ ہے. پاکستان میں 6 میں سے 1 بچی
कि 14-15 साल से कम उम्र में शादी कर दी जाती है। बहुत भयानक के फैक्ट्स और फिगर्स यूनिसेफ की रिपोर्ट के हमारे सामने आए हैं। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो कंक्लूडिंग नोट होगा। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। दुनिया भर में हम देख रहे हैं कि गजा की सूरत हाल पर मजम्मत हो रही है, लेकिन ये सिर्फ लफ्जाजी है। इसकी जो असल सूरत हाल है, ग्राउंड सिचुएशन है, वो हर बढ़ते दिन के साथ मजीद तशवीशनाक हो रही है। और इस वक्त गजा को लिटरली तरस रहा है। उसमें ज्यादा बच्चों की तादाद है जो मैल न्यूट्रिशन है। इस वक्त अरब न्यूज ने एक रिपोर्ट छापी है और उसने गजा में इमदाद की तकसीम का साने में बदलने के हवाले से एक मुफस्सिल रिपोर्ट जारी की है। और बुध को इसराइली फौज ने भूख प्यास से बेहाल फलस्तीनियों पर फायरिंग की थी, जिससे मुतअद्दिद फलस्तीनी शहीद हो गए थे। गजा में शिदत इख्तियार करने वाले गजाई बहरान पर काबू पाने के लिए इसराइल और अमरीका की हिमायत याफ्ता नई तंजीम गजा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन महदूद इमदादी मराकज कायम करे। इन मराकज तक पहुंचने के लिए हजारों भूखे फलस्तीनियों को शदीद गर्मी में तवील फासला तय करना पड़ता है। भूख से तंग अफराद ने GHF नामी इमदादी मराकज पर लगी रुकावटें तोड़ी, जिसके बाद फायरिंग हुई और भूख से मरते कई फलस्तीनियों को बंदूक की गोलियां खाकर मरना पड़ा। अक़वाम मुत्तहिदा और इमदादी इदारों ने इसराइल और अमरीका की हिमायत याफ्ता नई इमदादी तंजीम है ये गजा ह्यूमैनिटेरियन फाउंडेशन पर इमदाद को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने और इंसानी असूलों की खिलाफ वर्जी का इल्जाम लगाया है। 93% लोग शदीद गजाई किल्लत का शिकार हैं। एक और रिपोर्ट सामने आई, 93% गजा के अंदर इंटीग्रेटेड फूड सिक्योरिटी के नए अदादोशुमार हैं। उसके मुताबिक गजा में 93% अफराद बुरानी सतह की शदीद गजाई किल्लत या उससे भी बदतर हालात का सामना कर रहे हैं। भूख के बहरानों की पैमाइश करने वाले बैनुल अक़वामी इदारे IPC ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि गजा कहत के संगीन खतरे का सामना कर रहा है। बैनुल अक़वामी फलाही तंजीम सेव द चिल्ड्रन का कहना है कि इसराइली हुकाम की जानिब से इमदाद और सामान की मुकम्मल नाकाबंदी ने खानदानों को जिंदा रहने के लिए नाकाबिल तसव्वुर इक़दाम करने पर मजबूर कर दिया है। सेव द चिल्ड्रन ने खबरदार किया है कि अगर नाकाबंदी को खत्म करने, खुराक और अद्वियात की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए फौरी इक़दाम न किए गए तो 10 लाख बच्चे भूख, बीमारी और बिलाखिर मौत के खतरे से दोचार हो सकते हैं। हालिया दिनों में शुमाली गजा के खानदानों ने जिंदा रहने के लिए मायूस कुन इक़दाम किए हैं, जिनमें जानवरों का चारा, खराब आटा और रेत मिला आटा खाना शामिल है। ह्यूमन राइट्स वॉच और एमनेस्टी इंटरनेशनल समेत इंसानी हकूक की तंजीमों ने शदीद खदशात का इजहार किया है कि इक़दामात नस्ल कुशी के मुतरादिफ हो सकते हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज़।